सबसे पहला जो हमने कवायद पढ़ा था वो हमने लेसन नंबर 1 से लेकर के लेसन नंबर 9 तक पढ़ा है, जिसमें हरफ तहजी को बताया गया था, अलिफ से या तक के मखरज कैसे निकाले जाते हैं, तो वो कवायद नंबर 1 था। ठीक है। अब उसके बाद हमने आपको लेसन नंबर 10 में कवायद नंबर 2 बताया था, जिसमें कि जिसे कहते हैं मुरक्कब हरुफ। यानी मुरक्कब हरुफ कौन से हरुफ थे, यानी मिले हुए हरफों को मुरक्कब हरुफ कहा जाता है। यानी हरफ तहजी अलग अलग हरुफ थे, एक एक हरुफ था। फिर हम एक एक हरुफ को जब हम कोई जो वर्ड बनाते हैं, तो वर्ड बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, उन लेटर्स को जोड़ना पड़ता है। ठीक है ना। तो उन जुड़े हुए हरफों को जो है हिंदी में मुरक्कब हरुफ कहा जाता है। ठीक, ये मुरक्कब हरुफ है। ठीक है ना, ये आप सीख चुके हैं पहले ही। अब अगला लेसन है आपका लेसन नंबर 11। ठीक है। लेसन 11 में जो है कवायद नंबर 3 है। कवायद नंबर 3 सा जो है वो है हरकात। इसे हम हरकात सलासा भी कहते हैं। ठीक है। तो ये हरकात पहले हम समझेंगे कि हरकात होती क्या होती है। ठीक है। हरकात किसे कहते हैं। ठीक, ये है हाथ की उंगली खोलने या बंद करने जितनी देर को हरकात कहते हैं। जैसे 1 हरकात, 2 हरकात और 5 या 4 हरकात। ठीक है। तो ये हरकात अभी शायद आप समझे नहीं होंगे, लेकिन मैं आपको इसको थोड़ा सा प्रैक्टिकली समझाना चाहूंगी कि हरकात होती क्या है। देखिए, हाथ की उंगली, मैं आपको अपने हाथ के अकॉर्डिंग दिखा रही हूँ। आपकी जो हाथ की उंगलियां हैं, चाहे तो आप वो बंद कीजिए, चाहे आप उनको खोलिए। ठीक है। हाथ की उंगली जैसे हम खोलते हैं, और हमने एक उंगली पहले बंद करी, फिर दूसरी करी, फिर तीसरी करी, फिर चौथी करी, फिर 5वीं करी। ठीक है। तो अगर हमने आपसे आगे हम जो जितने भी कवायद आएंगे उसमें आपका जिक्र होगा हरकात, कि 1 हरकत आपको खींचना है, 2 हरकत खींचना है, 5 हरकत खींचना है, तो आप उसको कैसे खींचेंगे। तो आपको क्या करना है कि अभी से आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है। तो आपको हरफों को कितना लंबा, कितना छोटा खींचना है, तो वो आप इन उंगलियों के जरिए ज्यादा पहचान पाएंगे। ठीक है। तो 1 हरकत अगर हम कहेंगे तो आपको वो हर्फ जितनी देर में एक उंगली बंद हो या एक उंगली खुले, तो वो 1 हरकत कहलाती है। अगर हमने आपसे कहा कि 2 हरकत आप उस हर्फ को खींचिए, तो आपको या तो एक उंगली बंद एक करी, फिर इसके बाद दूसरी बंद करी। ठीक है। उसको आपको ऐसे खींचना है। जैसे कि मैं आपको एक फॉर एग्जाम्पल बताना भी चाहूंगी। जैसे मैंने कहा बा जबर बा, तो ये 1 हरकत है। ठीक है। बा जबर बा 1 हरकत है, तो हम कैसे पढ़ेंगे, बा जबर बा ता जब। अब मैंने कहा 2 हरकत खींचना उसी को ही, बा जबर बा। ठीक है। पहले एक, फिर दूसरी बंद करेंगे, या एक खोलेंगे और फिर दूसरी खोलेंगे, या तो बंद कीजिए या खोलिए, वो आपकी मर्जी है। ठीक है। अब बहुत सी जगह आपको आएगा कि 4 से 5 हरकत खींचिए, जैसे कि बड़े मद में हम 4 से 5 हरकत खींचते हैं, तो तब भी आपको उंगलियों के जरिए बहुत आसानी हो जाएगी हरफों को खींचने का। ठीक है। अब जैसे हम पढ़ते हैं यासीन। ठीक है। तो हम या को खींचेंगे पहले, या। ठीक है। या सीन। ठीक है। इस तरीके से हरफों को खींचना है, यही हमारी हरकत कहलाती है। अब जो ये है हरकत जो है जबर, जेर और पेश, ये ऊपर अगर हर्फ के ऊपर अगर ये लाइन होगी छोटी सी, तो इसे हम इस लाइन को, ऊपर वाली लाइन को हम जबर कहते हैं। और ये अगर हर्फ होगा और उसके नीचे को ये छोटी सी लाइन होगी, तो इसे हम जेर कहते हैं। और जो ये एक हर्फ होगा और उसके ऊपर अगर ये इस तरीके से बना होगा, तो इसे हम पेश कहते हैं। तो जबर जेर पेश। ठीक है। जबर जेर पेश जो है, जबर मैं आपको यहाँ पर दिखा भी रही हूँ, जबर जेर पेश को हरकत कहते हैं। ठीक, वो तो हुआ प्रैक्टिकली कि उंगलियों को कैसे खोल करके खींच करके हरकत अदा करनी है। लेकिन अब यहाँ पर हम कैसे पता करेंगे, ये एक सिंबल है हरकत का, ये सिंबल्स हैं। ठीक है। जबर जेर पेश क्या है, ये सिंबल्स हैं हरकत के। ठीक, नेक्स्ट है आपका
زبر زیر پیش، ان میں سے ہر ایک کو صرف ایک حرکت کے برابر پڑھا جاتا ہے. ٹھیک ہے، زبر ایک حرکت ہے، زیر ایک حرکت ہے اور پیش ایک حرکت ہے. ٹھیک ہے نا. جیسے کہ اب یہاں پر میں نے یہاں پر بتا بھی رہی ہوں آپ کو، زبر ایک حرکت ہے، یعنی ایک انگلی کھولنا یا بند کرنے جتنی دیر تک حرف کو کھینچنا کیا کہلاتا ہے؟ وہ زبر کہلاتا ہے، یعنی ایک حرکت کہلاتا ہے. ایک زبر کا مطلب ہوا ایک حرکت. ایک جیسے یہاں پر ایک فار ایگزامپل بتایا گیا ہے یہاں پر، جیسے با زبر با، پ زبر پ، تا زبر تا. اب میں آپ کو انگلیوں کے ذریعے بھی بتانا چاہوں گی. یہاں پر جیسے یہاں پر میں یہاں پر انگلی لا رہی ہوں اپنی ہاتھ. اب ہم کریں گے با زبر با، پا زبر پا، تا زبر تا. بس جتنی دیر میں ایک انگلی کھل رہی اتنی دیر تک اس حرف کو کھینچنا ہے. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے آپ کا دوسرا آتا ہے زیر. ٹھیک، زیر کیا ہے؟ یہ بھی ایک حرکت ہے، یہ بھی ایک حرکت تک کھینچ کر پڑھا جائے گا. جیسے کہ بازیر بی، پازیر پی، تازیر تی. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے آپ کا آتا ہے پیش. پیش یہ بھی ایک حرکت تک کھینچ کر پڑھا جائے گا. ٹھیک، جیسے باپیش بو، پاپیش پو، تاپیش تو. ٹھیک، آپ ان سب کو ایسے نہیں پڑھیں گے کیونکہ زیادہ تر سبھی نے کیا پڑھا ہے، جب زبر لگا دی تو اس کو ہم کیا کرتے، بہت سے بچے کیسے پڑھتے ہیں کہ جیسے یہاں پر ہے با زبر با، پا زبر پا، تا زبر تا. تو ہمیں یہ اتنا نہیں کھینچنا ہے، اس کو صرف ایک حرکت یعنی ایک انگلی کھولنے یا بند کرنے جتنی دیر تک ہی صرف ہمیں کھینچنا ہے. یعنی زبر زیر پیش کو ہمیں صرف ایک حرکت تک کھینچنا ہے. ٹھیک ہے، آپ لوگ سمجھ ہی گئے ہوں گے. اگر نہیں سمجھ میں آئے تو آپ مجھ سے میسج کے تھرو ریویژن گروپ میں آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اب ہے حرکت کتنی ہوتی ہیں. حرکات کتنی ہوتی ہیں؟ حرکات 3 ہوتی ہیں، زبر، زیر اور پیش. صرف حرکات پورے کے پورے اس میں قرآن کے اندر کتنی ہوتی ہیں؟ 3 ہوتی ہیں، یعنی زبر، زیر اور پیش. ٹھیک. اب ہے حرکات ثلاثہ کسے کہتے ہیں. وہ تو صرف حرکت کی بات ہوئی کہ حرکت کسے کہا جاتا ہے. اب ہے حرکت ثلاثہ کسے کہتے ہیں. ان تینوں کو ملا کر حرکات ثلاثہ کہتے ہیں. یہ تینوں اگر آتی ہیں ایک جگہ تو اسے کیا کہتے ہیں؟ حرکت ثلاثہ. ٹھیک، حرکت ثلاثہ کہتے ہیں. اگر یہ حرکات ایک حرکت کہلاتی ہے اور حرکت ثلاثہ تینوں اگر مل کر کے آئیں تو تب حرکت ثلاثہ ہوگا. ٹھیک ہے نا. اب ہے عربی میں ان زبر زیر پیش کو کیا کہتے ہیں. ٹھیک ہے. زبر کو عربی میں فتح کہتے ہیں. عربی میں کیا کہا جاتا ہے ان کو؟ فتح، زبر کو. اور زیر کو عربی میں کسرہ کہتے ہیں اور پیش کو عربی میں ضمہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو عربی میں ان کے یہ تینوں نام ہیں، فتح، کسرہ، ضمہ. آپ اسے زبر، زیر، پیش بھی پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تینوں میں سے دونوں باتوں میں سے کوئی بھی بات آپ کہہ سکتے ہو. ٹھیک. اب میں اس کو آپ کو تھوڑا سا اس کا وہ بھی دیتی ہوں پڑھنے کے لیے، مخلاصے کے لیے دیتی ہوں. آپ اس کی مشق کیجیے. اب ہم زبر زیر کو کیسے پڑھیں گے؟ فتح، کسرہ، ضمہ، فتح، کسرہ، ضمہ، فتح، فتح، کسرہ، کسرہ، ضمہ، ضمہ. آپ اس کو زیر، پیش، زبر، پیش، زیر، زیر، پیش، پیش، زبر، زیر، پیش، زیر، چاہے آپ اردو میں کہیے چاہے آپ اس کو عربی میں کہیے. ٹھیک ہے نا. آپ اس کی مشق کیجیے گا سب لوگ. آج کے لیے بس اتنا ہی. آج صرف ہم نے آپ کو فتح، کسرہ اور ضمہ کو
صرف سمجھایا ہے کہ یہ زبر زیر پیش کیا ہوتے ہیں. اب اگلے لیسن میں ہم ان کو الگ الگ اس کا خلاصہ کریں گے. زبر کا الگ ہوگا چیپٹر، کسرہ کا الگ اور ضمہ کا الگ، اور اس کی جو ہے مشق بھی الگ الگ طریقے سے آپ کو پڑھائی جائے گی.